अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलौ तरा इदिल मुजरिमूना नाकिसू रऊसिहिम इंदा रब्बिहिम रब्बना अबसरना व समिअना फरजिअना नअमल सालिहन इन्ना मूक़िनून। वलौ तरा, और अगर तू देखे, इदिल मुजरिमूना, जब मुजरमों को, नाकिसू रऊसिहिम, वो सर झुकाए हुए, इंदा रब्बिहिम, अपने रब के सामने खड़े होंगे। रब्बना, कहेंगे ए रब, हमारे रब, अबसरना, हमने देख लिया, वसमिअना, और हमने सुन लिया, फरजिअना, हमें दुनिया पर दोबारा भेज दे, नअमल सालिहन, हम वहाँ जाकर नेक अमाल करेंगे, इन्ना मूक़िनून, और हमें अब यकीन हो चुका है। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह ताला की ज़ात के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है, और दुरूद व सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात के लिए जो सारे जहानों के सरदार और सारे नबियों के इमाम हैं। यहाँ अल्लाह ताला ने क़यामत का नक्शा खींचा है। क़यामत का दिन होगा, ये जो अल्लाह को जुटलाने वाले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत को जुटलाने वाले, शरीयत का मजाक उड़ाने वाले, ये जितने भी लोग हैं, ये वहाँ अल्लाह के सामने, अल्लाह के हजूर सर झुकाए हुए खड़े होंगे। जब उनको पता चल जाएगा कि उनके करतूतों की वजह से, उनके जो दुनिया पर किए हुए काम हैं उनकी वजह से उन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी है, अब वो जहन्नम में जाने ही वाले हैं, तो वो सारे ही सर झुकाकर रोते हुए अल्लाह से कहेंगे कि वलो तरा इदिल मुजरिमूना नाकिसू। ये कैसा नक्शा खींचा है अल्लाह ताला ने कि ए मेरे नबी, ज़रा उस वक़्त को अपनी आँखों के सामने लाओ और देखो कि जब मुजरम लोग अल्लाह के सामने सर झुकाए हुए खड़े होंगे और कह रहे होंगे रब्बना अबसरना वसमिअना फरजिअना नअमल सालिहन इन्ना मूक़िनून। ये वो लोग हैं जो क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने सर झुकाए हुए खड़े होंगे, रो रहे होंगे, शर्मिंदा होंगे, अपने किए पर पशेमान होंगे और अल्लाह ताला के सामने गुजारिशें कर रहे होंगे, रिक्वेस्टें कर रहे होंगे, दरख्वास्तें कर रहे होंगे कि ए अल्लाह, ये जो हमने दुनिया पर किया था उसका अंजाम हमने अपनी आँखों से देख लिया है। ये दोज़ख हमारे सामने जल रही है, भड़क रही है, मुजरिम उनमें डाले जा रहे हैं। हम अच्छी तरह देख रहे हैं कि हमारा भी अंजाम यही होने वाला है और अब हमें यकीन हो चुका है। तो इसलिए ए अल्लाह, हम अपने किए पर शर्मिंदा हैं, हमने अपनी आँखों से ये सब कुछ देख लिया है, अब हम दाना बीना हो चुके हैं, अब हमें पता चल चुका है, अब बोलपन का जो ढोंग था वो नहीं रचाया जाएगा। अब हम मानते हैं कि हमसे गलतियां हुई हैं। ए अल्लाह, हमें एक दफ़ा दुनिया पे भेज दे, हम दुनिया पे जाके तेरी तौहीद पर अमल करेंगे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत पर अमल करेंगे, शरीयत पर अमल करेंगे, तेरे मानने वालों को हम नहीं सताएंगे, जिस तरह तू कहता है हम उसी तरह करेंगे। ए अल्लाह, हमें सिर्फ़ एक दफ़ा दुनिया पर भेज दे, हम वहाँ जाकर नमाज़ें पढ़ेंगे, रोज़े रखेंगे, शरीयत पर अमल करेंगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत को मानेंगे, तेरी तौहीद का इकरार करेंगे। हम कहेंगे कि ए अल्लाह, ये जो बुत हैं ये हमें कुछ नहीं दे सकते, ये कुछ नहीं कर सकते, हमारा हाजत रवा मुश्किल कुशा तू ही है। ए अल्लाह,
ہم تیرے نبی کی رسالت کو مانتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو پیغام لے کے آئے ہیں وہ سچ ہے، جو شریعت انہوں نے ہمارے سامنے پیش کی ہے وہ صحیح ہے، ہم اس پر عمل کریں گے، ہم نماز کی پابندی کریں گے، روزہ رکھیں گے، اور ہم یقین دلاتے ہیں کہ ہم قیامت کو بھی مانتے ہیں، اور ہمیں یقین ہے کہ قیامت کے دن دوبارہ اٹھایا جائے گا۔ یا اللہ، ہم تیرے سامنے یہ گزارش کرتے ہیں کہ صرف ایک دفعہ ہمیں دنیا پر بھیج دے، اور ہم دنیا پہ جا کے نیک اعمال کر کے تمہیں راضی کر کے خوش کر کے دوبارہ یہاں آئیں گے، تاکہ ہم اس دوزخ کی مار سے بچ سکیں، جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ سے بچ سکیں۔ اے اللہ، صرف ایک دفعہ ہمیں دنیا پہ بھیج دے۔ تو اللہ کہے گا کہ میں جانتا ہوں کہ اگر تمہیں دوبارہ دنیا پر بھیج بھی دیا جائے تو تمہارا کام وہی ہوگا جو تم نے پہلے کیا تھا، تم پھر میری توحید کا مذاق اڑاؤ گے، تم پھر میرے نبی کی رسالت کو جھٹلاؤ گے، تم پھر میری بھیجی ہوئی شریعت کا مذاق اڑاؤ گے، تم پھر میرے بندوں پر سختیاں کرو گے، ان کو تکلیفیں اور اذیتیں پہنچاؤ گے۔ اس لیے اب تمہاری دنیا پہ واپسی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اب تو صرف یہی ہے کہ جو کچھ تم نے دنیا پہ کیا ہے اب اس کا انجام جو ہے وہی تمہیں بھگتنا ہوگا۔ اگر تم نے دنیا پہ اچھے کام کیے ہوتے تو ضرور اس کا صلہ تجھے دیا جاتا، اب جو تم نے دنیا پہ کیا تھا اسی کا تمہیں صلہ دیا جائے گا۔ تو اس لیے تم نے چونکہ میری توحید کا مذاق اڑایا، تم نے میرے نبی کی مخالفت کی، تم نے میرے نبی کو اور میرے نبی کے صحابہ کو، میرے نبی کے یاروں کو تکلیفیں دی، اذیتیں دی، ان کو ستایا، ان کو دکھ اور تکلیف پہنچائی، اس لیے اب تمہارا بھی وہی حال ہوگا۔ اب تمہیں اس کے بدلے میں جہنم میں ڈال دیا جائے گا، جہنم میں دھکیل دیا جائے گا، جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اس لیے اب اس کے سوا کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ وہ چیختے چلاتے رہیں گے، وہ روتے پیٹتے رہیں گے، وہ دہائیاں دیتے رہیں گے، وہ اللہ سے درخواستیں کرتے رہیں گے، لیکن وہاں ان کی کوئی سننے والا نہیں ہوگا، ان کا کوئی ان کے حال پہ رحم کرنے والا نہیں ہوگا۔ تو ان کو چیختے چلاتے روتے پیٹتے اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈال دے گا، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے انجام کو پہنچ جائیں گے۔ تو اے میرے بھائیوں، اب ہمارے پاس ٹائم ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں وقت دیا ہے کہ اللہ کی توحید کو مانا جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کیا جائے، شریعت کو مانا جائے، اس پر عمل کیا جائے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے نقش قدم پر چلا جائے۔ اب ہمارے پاس ٹائم ہے، اگر یہ ٹائم مل گیا، اگر یہ ٹائم ہم سے واپس لے لیا گیا تو پھر ہمارے لیے بھی سوائے پچھتانے کے کچھ نہیں ہوگا۔ تو اللہ سے وعدہ کیجئے کہ اے اللہ، ہم تیرے لیے نماز پڑھیں گے، تیرے لیے روزہ رکھیں گے، تیرے لیے تیری شریعت پر عمل کریں گے، کسی کو ستائیں گے نہیں، دکھ نہیں دیں گے۔ اے اللہ، ہم تیرے بندے بن کر رہیں گے۔ یا اللہ، ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے۔ یا اللہ، ہم سب کو نیکی کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔